औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, ये जो मैंने अभी आयत पढ़ी है ये है सूरह कहफ की आयत नंबर 10 और इसका तर्जुमा ये है, ये पूरी आयत इस तरह से है, इस अवल फित्यतु इलल कहफी फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। जब उन नौजवानों ने एक गार में पनाह ली फिर कहने लगे, ए हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे लिए हमारे मामले में हिदायत के असबाब अता फरमा। ये जो आयत है नाज़रीन, आप किसी भी मकसद के लिए जब आप इसको पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला गैब से मदद फरमा देते हैं और अल्लाह ताला ज़रूर कोई ना कोई वसीले ऐसे पैदा कर देते हैं कि आपका वो काम हो जाए। क्योंकि सूरह कहफ जो है ये बहुत स्ट्रॉन्ग और पावरफुल सूरत है। आप इसको किसी भी मकसद के लिए जब आप सूरह कहफ को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं तो अल्लाह ताला ज़रूर कहीं ना कहीं से वसीले पैदा करते हैं और आपका काम हो जाता है। और ख़ास तौर से इसकी जुमे वाले दिन सूरह कहफ को पढ़ने की बहुत फजीलत बयान हुई है कि जुमे के दिन को सूरह कहफ ज़रूर पढ़ा करें। तो इससे तंगदस्ती दूर होती है, परेशानियां दूर होती हैं, बीमारियां दूर होती हैं, हर तरह की मुश्किलात दूर होती हैं। तो सूरह कहफ में जो इसका जो बैकग्राउंड है वो ये है कि इसमें सूरह कहफ में 7 लोग थे और 8वां उनका कुत्ता था। और कुछ रिवायात में इस तरह भी है कि वो 6 लोग थे और 7वां उनका कुत्ता था, और कुछ में है कि 5 लोग थे और 6ठा उनका कुत्ता था। जबकि जो ऑथेंटिक रिवायत है, जो ऑथेंटिक बात है वो यही है कि आप वहाँ पे वो 7 लोग थे और 8वां उनका कुत्ता था। और अल्लाह ताला ने उनको 300 साल तक एक गार में सुलाए रखा और सुलाया भी इस तरह से कि वो उनकी आंखें खुली थी लेकिन वो सोए हुए थे और उस तरह से सोए हुए थे कि वो करवट भी बदलते थे, अपनी लेफ्ट साइड को राइट साइड को भी होते थे। और उसके बावजूद जबकि सोया हुआ बंदा जिस तरह से नॉर्मल बंदा सोया हुआ होता है वो रात को करवट भी लेता है, ये नहीं थे उनकी जान निकाली थी अल्लाह ताला ने, वो बल्कि उनको सुला दिया था। यहाँ पे ये वर्ड यूज हुआ है कि उनको सुला दिया गया था, उनकी जान नहीं निकाली थी। और कितना सबसे ज्यादा वो 300 साल तक सोए रहे थे। जो एक लूनर कैलेंडर है, जो शमसी कैलेंडर है या जो हमारा जनवरी फरवरी वाला कैलेंडर है, उसके हिसाब से वो 300 साल तक सोए रहे थे। जब अगर हम उसको एक इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से देखते हैं तो वो 310 साल बनते हैं। तो 310 साल तक वो सोए रहे थे और उसके बाद जब वो उठे हैं तो, और इससे पहले ये भी बताती चलूं कि वो जब सोते थे तो वो करवट भी बदलते थे और सूरज की रोशनी उन पे नहीं पड़ती थी। सूरज जो है वो उनका जो निकलते हुए भी सूरज उन पे नहीं पड़ता था और जब गुरूब होता था उस वक्त भी सूरज की रोशनी उनके ऊपर नहीं पड़ती थी। और अल्लाह ताला ने इतने सुकून से उनको सुलाए रखा और उनका जो कुत्ता था वो भी उसी तरह से उनके साथ ही सोए रहा। क्योंकि जब वो उठे हैं तो उन्होंने फिर वो गए हैं, उन्होंने देखा कि टटोले अपने पैसे, उनके पास से कुछ दीनार निकल आए और कुछ अशरफियाँ निकल आई, तो उन्होंने वो लेकर तो चले गए, बाजार चले गए। और जब खाने के लिए वहाँ पे बाजार में गए हैं तो वहाँ पे जाकर उनको पता चला कि ये तो इतना लंबा अर्सा गुजर गया, ये जो पैसे वो लेके आए हैं, ये जो अशरफियाँ दी हैं, ये तो अब ख़त्म हो गई है इनका, तो ये तो अरसा दराज पुरानी बात है। तब उनको पता चला कि वो 300 साल तक सोए रहे थे। और जो 7 लोग थे और 8वां उनका कुत्ता था, उनके 8 के नाम हैं तो काफी मुश्किल, लेकिन मैं आपको उनके नाम मैंने लिखे हैं। मैं भी कोशिश करूंगी कि मैं इनको ज़बानी याद कर लूं, क्योंकि इन नामों के साथ ही अगर आप इन नामों का याद कर लेते हैं और इनके साथ आप लिंक बनाना चाहते हैं, इनके साथ आप कोई अपना इनके साथ मतलब लिंक बनाने का मतलब यह है कि इनको आप रोजाना कुछ ना कुछ हदिया करें, कोई इस्तग़फ़ार हदिया कर दे, कोई दुरूद पाक हदिया कर दे, कोई और आयत पढ़ के इनको रोजाना बख्श दिया करें, तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आप देखिए इनके साथ आपका जो लिंक है वो स्ट्रॉन्ग होता जाएगा। और एक टाइम आएगा कि आप इनको, अगर आप कहेंगे कि आपकी हेल्प करें, आप अल्लाह ताला से हमारी दुआ कबूल करवा दें, क्योंकि मैं ये पहले भी कह चुकी हूँ कि अल्लाह ताला के जो बरगुज़ीदा बंदे हैं, जो अल्लाह ताला की नेक हस्तियाँ हैं, आप उनका वसीले से जब आप उनका वसीला दे के या उनको आप जब कहते हैं, जैसे हम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई काम कहते हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि प्यारे आका हमारी ये दुआ कबूल करवा दे, अल्लाह पाक से, करवानी अल्लाह पाक से ही होती है, लेकिन हम सिफारिश किसी बंदे की ऐसे ढूंढते हैं। अल्लाह ताला के जितने भी बरगुज़ीदा बंदे हैं, कुछ नेक लोगों की आप जब हेल्प ले लेते हैं। और बात हो रही थी इन असहाबे कहफ की
تو اصحاب کہف کو جب آپ ان کے نام جو ہیں ان ناموں کا واسطہ دے کے جب آپ اللہ پاک سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور دعا قبول کریں گے. اور جب آپ خاص طور سے اصحاب کہف کو کہہ دیتے ہیں کہ ہماری دعا قبول کروا دیں تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اصحاب کہف ضرور جو ہے وہ آپ کی دعا قبول کروا دیں گے اللہ پاک سے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے بہت نیک اور بزرگ برگزیدہ بندے ہیں. ان کے نام یہ ہیں، میں آپ کو نام بتاتی ہوں: یملیخہ، مکسلمینا، کشفتن، طب یونس اور ازرافت یونس اور کشافت یونس اور یوانس بوس، اور 8واں جو ہے وہ ہے کتمیر، یہ ان کا ڈاگ تھا. اس کا میں ایک وہ بنا ہوا نقشہ وہ بھی میں آپ کو اپلوڈ کر دوں گی، یہاں پہ وہ ویڈیو کے ساتھ میں چلا دوں گی، آپ اس کو بھی دیکھ لیجئے. آپ اس پہ اینٹی کلاک وائز میں ان کے نام لکھے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ اگر آپ کوئی بھی مشکل پریشانی آتی ہے، یا آپ دیکھیے آپ یہ جیسے کہتے ہیں کہ چوری کر لیتے ہیں، جنات وغیرہ چوری کر لیتے ہیں، پیسے چوری کر لیتے ہیں، یا آپ کے گھروں میں کوئی اس طرح کے کوئی سلسلہ ہو گیا ہے جنات کا یا کوئی غیر مرئی مخلوقات کا، تو وہاں پر بھی آپ کوئی زہریلے قسم کے جو جانور ہیں ان کا کوئی اس طرح کا کوئی سلسلہ ہو گیا ہے آپ کے ساتھ، تو آپ وہاں پر یہ جو نقش میں آپ کو بتاؤں گی، یہ جو 7 لوگوں کے نام ہے اور 8واں ان کے کتے کا جو نام ہے وہ پورا کا پورا وہ لکھ کے تو آپ وہاں پر وہ رکھ دیں. اپنے جہاں پہ پیسے رکھتے ہیں وہاں پہ یہ بھی نام لکھ کے ان کے رکھ دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ عزیز حفاظت ہو جائے گی. تو یہ کوئی ایک چیز نہیں ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کتنی چیزیں ہر چیز سے حفاظت ہو جاتی ہے. بس یہ ہے کہ آپ کا یقین کامل ہونا چاہیے. یہ میں نے بڑی اچھا ایک جگہ سے پڑھا تھا کہ کوئی چیز اثر نہیں کرتی ہے، صرف اور صرف جو چیز اثر کرتی ہے، آپ چاہے 1 ارب چھوڑ کے 10 ارب دفعہ کوئی چیز پڑھ لیں، لیکن جب آپ وظیفے جتنے مرضی کرتے رہیں، آپ وظیفچی بن جائیں جتنے مرضی، لیکن جب تک آپ کا یقین کامل نہیں ہوگا، جب تک آپ روح سے کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگتے، جب تک آپ اپنے دل سے کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگتے، تب تک آپ کو وہ چیز آپ کو سکون نہیں ملتا اور آپ کو وہ چیز ملتی بھی نہیں ہے. تو جب تک آپ خلوص کے ساتھ کوئی چیز اللہ تعالیٰ سے نہیں مانگتے تب تک آپ کو وہ کامیابی نہیں ملتی ہے. تو کسی بھی قسم کی آگ ہے، وہ صحیح والی آگ بھی ہو سکتی ہے، فائر جو ہے اس کے اوپر بھی پڑھ کے آپ پھونک مار سکتے ہیں. یہ 8 کے 8 نام، 7 اصحاب کہف اور 8واں ان کا کتا. اور اسی طرح سے اگر آپ جلن کی کوئی آگ ہے، حسد کی کوئی آگ ہے، اور لڑائی کی کوئی آگ ہے، اور یا کسی بھی قسم کی ناکامیوں کی کوئی آگ ہے، تو اس کے ساتھ آپ ان کے یہ 7 نام پڑھ کے 8واں نام پڑھ کے تو آپ ان کے اوپر پھونک مار سکتے ہیں. اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ دیکھیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ ضرور کامیابی دیں گے. ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا. تو اسی آیت کے ساتھ اجازت چاہوں گی. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.